अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। शादी वाले दिन ही मैंने अपनी बीवी को तलाक दे दी। वो रोते हुए पूछने लगी कि मुझे तलाक क्यों दी है। तब मैंने उसे बताया कि वो बदकिरदार है। ये बात मुझे मेरे दोस्त ने बताई थी कि मेरी बीवी का उसके साथ ताल्लुक था। वो फौरन ही कुरान पाक ले आई। उसने हाथ रखकर कसम खाई, लेकिन मैंने एतबार ना किया। वो रोती पीटती अपने घर चली गई। उसके जाने के बाद मेरा घर कारोबार सब तबाह हो गया और फिर कुछ सालों बाद मेरे होश उड़ गए जब एक दिन मेरा दोस्त रोते हुए मेरे पास आया और कहने लगा, तेरी बीवी तो। मैं दूल्हा बना इस स्टेज पर पहुंचा ही था कि मेरी नजर सामने बैठी दुल्हन पर ठहर सी गई। वो इस कदर खूबसूरत थी कि उसे देखकर किसी गुड़िया का गुमान हो रहा था। मैंने दिल ही दिल में अपनी माँ की पसंद को दाद दी कि जिसने मेरे लिए वाकई एक बहुत खूबसूरत लड़की का इंतखाब किया था। फिर मेरी माँ ने बताया था कि उसका खानदान भी बहुत अच्छा और नेक है। लड़की की तारीफों में भी मेरी माँ ने कोई कसर न छोड़ी थी। मेरी बहनों ने मुझे ले जाकर दुल्हन के बराबर बिठा दिया, क्योंकि निकाह की रस्म अदा हो चुकी थी और अब वो मेरी बाकायदा शरई हैसियत से बीवी थी। मैं उसके पास जाकर बैठा तो मैंने आस्तगी से उसकी तारीफ कर दी, जिसे सुनकर उसके चेहरे पर एकदम ही मुस्कुराहट बिखर गई। शर्मो हया के गुलाबी रंग नजर आने लगे और एकदम ही अपने आप में सिमटी थी और मुझे एहसास हुआ था कि वाकई वो मोम से बनी हुई गुड़िया है। कुछ ही देर बाद रुखसती का अमल शुरू हुआ तो उसकी आंखों में आंसू देखकर मेरे दिल को कुछ होने लगा। जाहिर सी बात है, उसके लिए अपना घर छोड़ना और एक मुश्किल काम था। वो अपने घर की सबसे बड़ी बेटी थी, अपने माँ बाप के बहुत करीब थी, इसीलिए अपने बाप का घर छोड़ना उसके लिए हरगिज भी आसान नहीं था। मैंने उस मुश्किल मरले में उसका हाथ थामा और उसे गाड़ी में लाकर बिठा दिया और खुद उसके बराबर ही गाड़ी में बैठ गया। कुछ ही देर बाद हम अपने घर पहुंच गए। मैंने खुद ही उसे गाड़ी से उतरने में मदद दी, फिर मेरी बहनें उसे मेरे कमरे तक ले गई। मैं खुशी से सरशार था। मेरी जिंदगी का ये सबसे खूबसूरत लम्हा था। अपनी जिंदगी के मुकम्मल हो जाने का एहसास मुझे मुस्कुराने पर मजबूर कर रहा था। अभी मैं अपनी दुल्हन को कमरे में भेजकर रिश्तेदारों से फारिग हुआ था कि दोस्तों की बारी चली आई। बारी बारी मेरे सारे दोस्त ने मुझे मुबारकबाद दी और एक एक करके वो जाने लगे। सबसे आखिर में मेरा सबसे जिगरी दोस्त जिशान मेरे करीब आया। उसके चेहरे पर अजीब सा उतार चढ़ाव था। वो मेरे गले तो लगा, लेकिन उसने मुझे खुलकर मुबारकबाद न दी। और इस बात ने मुझे हैरान कर दिया, क्योंकि जिशान से ज्यादा दोस्ती मेरी किसी के साथ भी नहीं थी। ना वो रुखसती के वक्त करीब आया था और ना ही घर आने के बाद उसने किसी काम को हाथ लगाया था। वो तो भाग भाग कर शादी के सारे इंतजामात करता नजर आ रहा था। मैंने कहा, क्या बात है जिगर, लगता है मेरी शादी में तुम बहुत थक गए हो। शक्ल तो देखो कैसी हो रही है। मैंने हंसकर ये बात की थी, लेकिन उसने एकदम नजरें चुरा ली। उसका अंदाज मुझे हैरान कर गया। मैंने कहा, क्या बात है जिशान, बोलो, कोई मसला है। वो आहिस्तगी से कहने लगा, यार पता नहीं इस मौका पर यह बात तुझसे करनी चाहिए या नहीं, लेकिन मेरा दिल नहीं मान रहा कि इतनी बड़ी बात तुझे ना बताऊं। मैंने हैरत से पूछा, क्या हुआ है, बोलो। तुम्हारे और मेरे बीच में कौन सी ढकी छुपी बात है जो तुम इतना पीछे आगे पीछे हो रहे हो। वो कहने लगा, यार महरीन भाभी के बारे में तुम कुछ जानते हो। महरीन मेरी नई नवेली दुल्हन का नाम था और अपने दोस्त के मुंह से इस वक्त उसका नाम सुनकर मैं चौंका और कहा कि हाँ, अम्मा ने बताया था कि उसने बीए किया है, अपने माँ बाप की बड़ी बेटी है, नेक और शरीफ है, बस इससे ज्यादा और कुछ नहीं जानता। उसके चेहरे पर एक अजीब सा तासुर आया और कहने लगा, चलो ठीक है, फिर मैं चलता हूँ। मैंने फौरन ही जिशान का हाथ पकड़ा और कहा, बात छेड़ दी है तो बता, क्या बात है। क्या महरीन के हवाले से कोई बात है। मेरे दिल में एक खटका सा आया था। वो नजर चुराते हुए कहने लगा, हाँ, तुम्हें शादी से पहले कुछ मालूमात लेनी चाहिए थी। अगर मुझे मालूम होता कि तुम्हारी शादी किस महरीन से हो रही है तो शायद मैं पहले ही तुम्हें सब कुछ बता देता। लेकिन अब कुछ कहने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि तुम्हारी शादी हो चुकी है। जिशान ने जिस अंदाज में बात की तो मेरा दिल धड़क नहीं भूल गया था। मैंने कहा, जो भी है खुलकर बताओ। वो कहने लगा, देखो इफ्तिखार, गुस्सा न करना, सब्र व तहम्मुल से मेरी बात सुनना और समझने की कोशिश करना। मुझे नहीं मालूम था कि तुम्हें महरीन भाभी के बारे में कुछ इल्म नहीं है, बस इसीलिए मैंने ये बात छेड़ दी। फिर वो सर झुकाकर कहने लगा कि महरीन भाभी का किरदार ठीक नहीं है। काफ़ी लड़कों से उनके ताल्लुकात वगैरह हैं और मैं भी उनमें से एक हूँ। पिछले कुछ अरसे से मेरा और महरीन का चक्कर चल रहा था, लेकिन फिर उसने तोहफे तोहफ़ लेने के बाद मुझसे राब्ता ख़त्म कर दिया। मुझे इस बात का बहुत दुख था।
لیکن میں نے یہ بات کسی کو بھی نہ بتائی، کیونکہ مجھے لگتا کہ اس میں میری ہی بے عزتی ہوگی کہ ایک لڑکی کے ہاتھوں بیوقوف بن گیا۔ جب ہی میں نے تجھے بھی اس کے بارے میں کچھ نہ بتایا۔ میرا ارادہ تھا کہ جب میں اس کے گھر رشتہ بھیجتا تو پھر سارے ہی دوستوں کو خبر کرتا، لیکن اس سے پہلے ہی میرین نے مجھ سے تعلق ختم کر لیا۔ دراصل وہ ایک لالچی لڑکی ہے جو امیر لڑکوں کو دولت کے پیچھے مرتی ہے۔ تجھ سے شادی بھی شاید اس نے تیرا گھر اور گاڑی دیکھ کر ہی کی ہے۔ ذیشان کی بات سن کر مجھے لگا تھا کہ میرے سر پر آسمان گر پڑا ہو۔ میں نے ہکلاتے ہوئے کہا، تجھے غلط فہمی ہوئی ہوگی، ہو سکتا ہے وہ میرین کوئی اور ہو۔ میرا دل یہ ماننے کو راضی نہیں تھا کہ جو لڑکی اتنی شریف اور نیک نظر آتی تھی اس کا کردار اندر سے اتنا سیاہ ہو سکتا ہے۔ ذیشان نے اپنی جیب سے موبائل فون نکالا اور کہنے لگا، اپنی محبت کی کچھ یادیں میں نے ابھی سنبھال کر رکھی ہیں جنہیں آج میں ڈیلیٹ کرنے لگا ہوں، لیکن اس سے پہلے تمہیں دکھا دوں تاکہ تمہیں یقین آ جائے کہ میں نہ ہی مذاق کر رہا ہوں اور نہ ہی یہ کوئی جھوٹ ہے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنے موبائل فون کی گیلری کھول کر میرے آگے کی، جہاں مہرین کی بے شمار تصاویر تھی۔ کہیں بال کھلے ہوئے تھے تو کہیں وہ بستر پر آڑی ترچھی پڑی ہوئی تھی، کہیں وہ چھت پر اپنی خوبصورتی کے جلوے بکھیر رہی تھی۔ تقریباً 10-12 تصاویر تھیں جنہیں دیکھنے کے بعد میرے لیے اپنے پیروں پر کھڑا رہنا مشکل ہو گیا تھا۔ کتنی ہی دیر تک میں ذیشان کے چہرے کو تکتا رہا جو شرمندگی سے چور نظر آ رہا تھا۔ پھر اس نے میرے سامنے ہی وہ ساری تصاویر ڈیلیٹ کر دیں اور کہنے لگا کہ افتخار ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ اگر مجھے اس بارے میں پہلے سے علم ہوتا تو میں ضرور تمہیں آگاہ کرتا، لیکن اب تمہارا کام ہے کہ تم اپنی بیوی پر سختی کرو اور اسے سیدھے راستے پر لے آؤ۔ یہ بھی ممکن ہے کہ شادی کے بعد وہ خود ہی سنبھل جائے۔ ذیشان مجھے شادی کی مبارکباد دیتا چلا گیا اور مجھے ایسا لگا تھا جیسے اس نے مبارکباد نہیں، مجھے گالی دی ہو۔ ایک ایسی عورت جو مجھ سے پہلے کتنے ہی مردوں سے عاشقی لڑا چکی تھی، میں اس کے ساتھ اپنی زندگی کیسے بسر کر سکتا تھا؟ آج میرا دوست اس کا نام لے رہا تھا، کل کو نہ جانے کتنے ایسے اور مرد ہوتے جو مجھے اس کے نام کی مالا جپتے نظر آتے۔ میری غیرت کو یہ بات کیسے گوارا ہوتی؟ میں لڑکھڑاتے ہوئے قدموں سے واپس اپنے گھر کے اندر داخل ہوا۔ تقریباً سارے ہی دوست اور مہمان وغیرہ جا چکے تھے۔ اماں اور بہنیں لاؤنج میں ہی بیٹھی تھی۔ مجھے دیکھ کر کہنے لگی، کہاں رہ گئے تھے افتخار؟ دلہن کب سے کمرے میں تمہارا انتظار کری ہوگی۔ تم نے تو رسموں میں بھی حصہ نہیں لیا، اپنے دوستوں میں ہی مصروف ہو گئے۔ جاؤ کمرے میں جاؤ۔ اماں نے ذرا سختی سے مجھے ڈانٹ کر کہا تو میں نے بنا اماں سے نظریں ملائے کمرے کا رخ کیا۔ کمرے کا دروازہ کھول کر میں اندر داخل ہوا تو مہرین بستر پر نئی نویلی دلہنوں کی طرح شرمائی لجائی سے بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ اپنی انگلیوں کو آپس میں مروڑ رہی تھی، چہرہ جھکا ہوا تھا، پلکیں آہستگی سے لرز رہی تھی۔ میں نے بہت غور سے اسے دیکھا اور دل میں سوچنے لگا کہ کتنی مکار عورت ہے، اتنے مردوں کے ساتھ عشق لڑانے کے باوجود کیسے شرم و حیا کا دکھاوا کر رہی ہے۔ مجھے اپنی قسمت پر افسوس ہونے لگا کہ میں افتخار احمد، اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا۔ باپ کے مرنے کے بعد میں نے تنہا اپنے باپ کا پورا کاروبار سنبھالا، اپنی بہنوں کی شادی کی، اپنی ماں کو حج کروا کر لایا اور پھر اس کے بعد میں نے اپنی شادی کے لیے رضامندی دی۔ جب تک میں نے ساری ذمہ داریوں کو پورا نہیں کیا تب تک میں نے نہ کسی لڑکی کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا اور نہ ہی شادی کا نام لیا۔ اپنی ماں کو حج کروانے کے بعد میرا دل مطمئن ہوا کہ اب میں نے اپنے سارے فرائض پورے کر دیے ہیں۔ وہ ساری ذمہ داریاں جو میرے مرتے ہوئے باپ نے میرے کندھوں پر ڈالی تھی وہ ادا ہو چکی ہیں۔ اسی لیے میں نے اپنی ماں سے کہا کہ اب آپ جس سے چاہے میری شادی کروا دیں، اور میری ماں نے میرے لیے مہرین کا انتخاب کیا۔ لیکن مجھے کیا معلوم تھا کہ میری قسمت کتنی سیاہ ہے۔ جس پل کے لیے میں نے کئی سال انتظار کیا تھا، آج وہ پل جب میری زندگی میں آیا تو میرے دل میں کوئی ارمان باقی نہ بچے، بلکہ نفرت کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا تھا۔ میں نے غصے کے عالم میں بس ایک نظر مہرین پر ڈالی اور آگے بڑھ کر اسے بازو سے کھینچ کر بستر سے کھڑا کر دیا۔ میری اس حرکت پر وہ ششدر رہ گئی اور گھبرائی خوفزدہ سی نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگی، کیا ہوا ہے افتخار؟ میں نے ایک زوردار تماچا اس کے منہ پر مارا اور کہا کہ تم جیسی بد کردار اور بے حیا لڑکی میرے ہی نصیب میں لکھی تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ تم اتنی آسانی سے میری ماں کو بے وقوف بنا لو گی۔ کاش کہ مجھے اندازہ ہوتا کہ تم لوگ کیسے ہو تو میں اچھی طرح معلومات کرواتا۔ میری بات سن کر مہرین کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگی۔ وہ کہنے لگی، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں افتخار؟ یقیناً آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں نے یا میرے گھر والوں نے کچھ غلط نہیں کیا۔ میں نے اسے دھکا دے کر بستر پر گرایا اور کہا، اچھا تو پھر یہ بتاؤ کہ محبت کے نام پر آج تک کتنے لڑکوں سے طوائف وصول کی ہے، کتنے عاشق ہیں تمہارے،
और किस किस से तुम्हारी आशिकी के किस्से सुनने को मिलेंगे। मेरी बात सुनकर महरीन के चेहरे का रंग उतर गया। वो एकदम ही चीखती हुई कहने लगी कि मुझ पर बोहतान न लगाएं। ये सरासर झूठ है, इल्ज़ाम है। मेरा किसी से कोई वास्ता ताल्लुक नहीं है। मैंने कभी किसी मर्द की तरफ नज़र उठाकर भी नहीं देखा। मैं ज़ोर से हंसा और कहा कि बस बहुत हुआ तुम्हारी ये खूबसूरती और मकारी का जाल। अब मज़ीद मुझे पागल नहीं बना सकता। तुम्हें देखते ही पहली नज़र में मैं भी तुमसे मोहब्बत करने की गलती कर बैठा। लेकिन मैं इतना बेगैरत नहीं हूँ कि ये जानने के बाद कि तुम्हारा किरदार कैसा है तुम्हें अपने निकाह में रखूंगा। मेरे लफ्ज़ों ने उस पर बिजली सी गिराई थी। उसने फ़ौरन से वॉशरूम का रुख किया और जब वापस लौटी तो वो बावजू थी। उसने कुरान पाक को उठाया और मेरे सामने करते हुए कहने लगी कि मैं आपके सामने अल्लाह ताला की इस पाक किताब पर हाथ रखकर अपनी पाक दामनी की कसम खाती हूँ। मेरा किसी लड़के के साथ कोई चक्कर नहीं था। मेरा निकाह आपके साथ हुआ है और मैं पूरे दिल से इस शादी को कबूल करती हूँ। ना आपसे पहले मेरी ज़िंदगी में कोई था और ना ही आपके बाद में किसी को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना सकूंगी। उसने रोते हुए कलाम इलाही पर हाथ रखकर अपनी बेगुनाही की कसम खाई थी। लेकिन तब भी मुझे इस पर एतबार नहीं हुआ था, क्योंकि मुझे इस निशान पर जिस कदर एतबार था उसके बाद शायद किसी और बात की गुंजाइश नहीं बचती थी। वो मेरा बचपन का दोस्त था और यकीनन वो किसी भी सूरत मुझसे झूठ नहीं बोल सकता था। और फिर उसके मोबाइल में महरीन की कई तस्वीर मैंने खुद देखी थी, इसीलिए मैंने उसकी कसम का पास भी न रखा और खड़े खड़े उसे ये कहकर तलाक दे दी कि मेरा और उसका कोई ताल्लुक नहीं। तलाक के लफ्ज़ों ने उसे निढाल सा कर दिया। वो अपना सर पकड़े बिस्तर पर बैठ गई थी। कितनी ही देर आंसू बहाती रही थी। मैं खुद भी सकते के आलम में खड़ा था। इन लफ्ज़ों की हेबत मुझ पर तारी थी। तलाक देना या तलाक जैसे लफ्ज़ को अदा करना यकीनन एक भयानक काम था। ये इस कदर भारी लफ्ज़ थे कि उन्होंने मुझे भी पूरी तरह से झटका पहुंचाया था। कुछ देर बाद जब मुझे होश आया तो मैं कमरे से बाहर निकला और मैंने अपनी माँ और बहनों को जो बातों में मसरूफ़ थी ये बात बता दी कि मैंने महरीन को तलाक दे दी है। मेरी बात सुनकर मेरी माँ ने अपना दिल ही पकड़ लिया था, जबकि बहनें आंखें फाड़े मुझे देख रही थी। फिर मेरी छोटी बहन जो शादीशुदा थी गुस्से में कहने लगी, भाई ये कैसा मजाक है, देख नहीं रहे अम्मा की तबीयत खराब हो रही है, जाएं वापस अपने कमरे में जाएं। मैंने सख्त लहजे में कहा, फरहाना मैं कोई मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैंने सच में महरीन को तलाक दे दी है। वो एक इंतहाई बदकिरदार लड़की है जिसके कई लड़कों के साथ ताल्लुकात हैं और ये बात मुझे आज और अभी पता चली। ये सब कुछ जानने के बाद मैं मजीद उसको अपने निकाह में नहीं रख सकता था। मैं उसे तलाक दे चुका हूँ। तुम उसका सामान बांधो और इज्जत के साथ उसे उसके घर छोड़ो। फरहाना बस खामोशी से मुझे देखती रह गई थी, जबकि अम्मा रोते हुए कह रही थी, तुझे क्या हो गया इफ्तिखार, अच्छी बड़ी नेक लड़की है, इतने अच्छे घराने की है, भला वो ऐसी हरकतें कैसे कर सकती है। यकीनन तुझे कोई गलत फहमी हुई होगी। कम से कम उसे अपने किरदार की सफाई का मौका तो देता। मैंने अम्मा से कहा कि मैंने अपनी आंखों से उसकी तस्वीर देखी हैं और मैंने जो कुछ भी किया है सोच समझ कर किया है। मेरी बहन फौरन तेजी से मेरे कमरे में गई और अंदर से रोने की आवाज़ें आने लगी। महरीन शायद मेरी बहन के गले लगकर अपने गम को हल्का कर रही थी। अम्मा भी उठकर मेरे ही कमरे में चली गई थी, जबकि मैं गाड़ी की चाबियां लेकर घर से निकल गया था। सारी रात मैं सड़कों पर मारा मारा फिरता रहा था। उस रात को लेकर मैंने कितने ख्वाब सजाए थे। एक कीमती हीरे की अंगूठी भी मैंने महरीन के लिए करीब रखी थी। कमरे को पूरी तरह से फूलों से सजवाया था। मैं चाहता था कि मेरी शादीशुदा जिंदगी की शुरुआत बहुत खूबसूरत और ख्वाबों जैसी हो, लेकिन ये शुरुआत मेरे लिए एक बेहानत हकीकत साबित हुई थी। फजर के वक्त जब मैं घर पहुंचा तो इस वक्त तक फरहाना ड्राइवर के साथ जाकर महरीन को उसके घर छोड़ आई थी और अम्मा और फरहाना सर जोड़कर बैठे थे। मुझे देखते ही फरहाना कहने लगी, आपको पता है उसके घर वालों पर क्या गुजरी, उसके बाप को तो उसी वक्त हार्ट अटैक हो गया, सब लोग उन्हें लेकर अस्पताल भागे हैं। दुआ करें भाई कि उन्हें कुछ ना हो, वरना शायद सारी जिंदगी हम खुद को माफ नहीं कर सकेंगे। ये आपने क्या कर दिया भाई। आपको पता है मेरीन भाभी कुरान पाक की कसम खाकर कह रही थी कि वो बिल्कुल पाक दामन है। कम से कम आप उनकी कसम का ही मान रख लेते। मैंने कुछ ना कहा और खामोशी से सोफे पर ढह गया। अम्मा कहने लगी, मान लिया कि उसके माजी में दाग थे, कम से कम तो उसके मुस्तकबिल को ही बेदाग कर देता। इस शादी को निभाकर उसे सीधा रास्ता दिखा देता। किसी की बेटी को ब्याह कर लाने के बाद पहली ही रात तलाक के 3 बोल देना कोई मामूली बात नहीं है।
अगर उसके बाप को कुछ हो गया तो मैं सारी ज़िंदगी खुद को कोसूंगी। मैंने तेरी तरबियत में ऐसी कौन सी कमी छोड़ी थी जो तूने एक जवान जहान लड़की की ज़िंदगी बर्बाद कर दी? ये भी ना सोचा कि तेरी अपनी भी एक बहन है? मैंने गुस्से में अम्मा से कहा, मेरी बहन का नाम ना ले अम्मा। फरहाना ना ऐसी है और ना ही उसका किसी से कोई ताल्लुक रहा है। अम्मा तंजिया सा हंसी और कहने लगी, अपनी बात बहन पर बात आई तो तुझे आग लग गई। सोच तूने उस लड़की पर कैसे क़यामत ढाई है। मैंने एक गहरा सांस लिया और बिना कुछ कहे कमरे में चला आया। जानता था कि अम्मा इस वक्त बहुत गुस्से में है। बात वाकई मामूली नहीं थी, लेकिन अम्मा मेरी नज़र से इस बात को नहीं देख रही थी। अम्मा को ये बहुत आसान लग रहा था कि मैं इसके दागदार माजी को भुलाकर उसके साथ नई शुरुआत कर देता। लेकिन मेरा दिल जानता था कि ये बात मुझे पर किसी पहाड़ की तरह थी कि मेरी बीवी मुझसे पहले मेरे ही दोस्त की महबूबा थी। रोया तो सारी रात मैं भी था। अब भी आंसू बहा रहा था। मैंने वजू किया, फजर की नमाज अदा की और फिर वही कुरान पाक लेकर बैठ गया जिस पर हाथ रखकर महरीन ने कसम खाई थी। लफ्ज मेरे आगे धुंधला रहे थे, आंसू मेरी आंखों से टपक रहे थे। दिल अजीब सी बेचैनी का शिकार था। मैं आहिस्ता आवाज में कुरान पाक की तिलावत करने लगा। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने मेरे दिल को मुट्ठी में जकड़ लिया हो। अगले दिन महरीन के घर से उसके वालिद के इंतकाल की खबर आ गई थी। अम्मा और मेरी बहन दोनों ही जनाजे में जाना चाहते थे, लेकिन मैंने उन दोनों को रोक दिया था क्योंकि मुझे मालूम था कि महरीन के भाई यकीनन अम्मा और मेरी बहन को देखकर हंगामा करेंगे और फिर लोग भी तरह तरह की बातें बनाएंगे। इसीलिए मैंने साफ कह दिया था कि अब हमारा उनसे कोई वास्ता नहीं है, इसीलिए आप लोगों को भी जाने की ज़रूरत नहीं। मेरे समझाने पर वो दोनों खामोश बैठ गई थी। फिर मेरी बहन वापस अपने ससुराल चली गई। वहां जाकर उस पर जिंदगी तंग हो गई। उसकी सास बार बार उससे पूछ रही थी कि तुम्हारे भाई ने इस तरह शादी की रात अपनी बीवी को तलाक क्यों दी, लेकिन मेरी बहन ने अपने मुंह पर ताला लगा लिया था। वो महरीन के किरदार के हवाले से कोई भी गलत बात नहीं कहना चाहती थी और इसीलिए उसके ससुराल वाले दिन रात उसे तरह तरह के सवालात कर रहे थे। कई बार तो वो अम्मा के आगे फोन करके भी रोई और कहने लगी कि भाई ने एक फैसले की वजह से मेरे लिए जिंदगी बहुत मुश्किल हो गई है। अम्मा मेरी सास और नंदे बार बार जानना चाहती हैं कि भाई ने आखिर ऐसी हरकत क्यों की है। हर कोई भाई को बुरा भला कह रहा है और हमारे खानदान को कोस रहा है। खासकर महरीन के वालिद के इंतकाल की वजह से तो हमारी बदनामी में मजीद इजाफा ही हुआ था है। अम्मा उसे समझाती और कहती, बेटा बस अब समझ लो कि नसीब में यही लिखा था। कुछ दिन बाद सब खुद ही भूल जाएंगे। लेकिन कुछ दिन बाद मेरे कारोबार में अचानक ही बहुत बड़ा घाटा हुआ। मेरी फैक्ट्री में आग लगी जिसकी वजह से सारा ही सामान जलकर राख हो गया और मैं बिल्कुल नुकसान को पहुंच गया। मेरा हाल बहुत बुरा था। मेरे दोस्तों ने मेरी काफ़ी मदद की। जिशान भी मेरे साथ खड़ा था, लेकिन उसके बावजूद भी मेरा कारोबार संभल नहीं पाया। मैं अर्श से फर्श पर आ गया, यहाँ तक कि मुझे अपना बड़ा सा घर भी फरोख्त करना पड़ा। फिर हमने एक छोटा सा घर लिया। अम्मा तो उठते बैठते यही कहते हैं कि तूने नाहक इस बेचारी के साथ बहुत बुरा किया, इसकी बददुआएं हमें ले डूबी हैं। जबकि मैं इस बात को मानने को तैयार नहीं था। मैं यही कहता, अम्मा कारोबार में तो उतार चढ़ाव आता ही है, फिर फैक्ट्री में आग तो किसी भी वजह से लग सकती है, इससे मेरीन का क्या लेना देना। लेकिन कहीं ना कहीं मेरा दिल भी अंदर ही अंदर इस बात की गवाही देता था, ये सब कुछ उसके साथ की जाने वाली ज्यादती की बदौलत है। ऐसे ही एक साल का अरसा गुजर गया। इस एक साल में बहुत कुछ बदल गया। हमारा बड़ा सा घर छोटे घर में तब्दील हो गया था। मैंने बड़ी गाड़ी फरोख्त करके मोटरसाइकिल ले ली थी। हमारी फैक्ट्री बंद हो चुकी थी और अब मैं एक छोटी सी कपड़े की ही दुकान चला रहा था। दरअसल फैक्ट्री में लगने वाली आग की वजह से जो नुकसान हुआ था उसकी भरपाई मैं कर ही नहीं पाया था। बैंक से काफ़ी पैसा मैंने लोन पर लिया हुआ था और वो सब वक्त पर अदा ना होने की वजह से ही मेरा घर और गाड़ी भी फरोख्त हुई थी। वो तो खुदा का शुक्र था कि अपनी सारी जिम्मेदारियां अदा कर चुका था। अब बस मैं और मेरी माँ ही थे। एक साल गुजरने के बाद मेरी माँ मुझ पर दबाव डालने लगी कि दोबारा शादी करने के बारे में सोच, कब तक तन्हा जिंदगी गुजारेगा। लेकिन मैंने मनहा कर दिया और कहा कि अम्मा भी तो हमारे हालात इतने मुश्किल हैं, पहले मैं दोबारा सेट होऊंगा, उसके बाद ही शादी के बारे में सोचूंगा। लेकिन सच तो ये था कि मेरा दिल महरीन को याद करता था। मुझे वाकई उससे पहली नज़र में मोहब्बत हुई थी और वो भी उस वक्त जब वो मेरे निकाह में थी। उसे भूल पाना मेरे लिए मुमकिन नहीं था।
میرا دل اب شاید ہی کسی اور کے لیے دھڑکتا، اسی لیے میں نے اپنی ماں کو دوسری شادی کے لیے بھی انکار کر دیا تھا۔ ایسے ہی دھیرے دھیرے وقت گزر رہا تھا اور پھر ایک شام جب میں اپنی دکان سے واپس لوٹا تو ذیشان بڑی بے صبری کے عالم میں میرا منتظر بیٹھا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی کھڑا ہو گیا اور آ کر میرے گلے لگ گیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ میں نے ذیشان سے کہا، ہوا کیا ہے یہ تو بتاؤ۔ وہ روتے ہوئے کہنے لگا، مجھے معاف کر دے، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، میں نے تیری زندگی برباد کر دی ہے۔ میں فوراً ہی پیچھے ہٹا اور کہا، کیا کہہ رہا ہے ذیشان؟ وہ میرے قدموں میں بیٹھ گیا، روتے ہوئے کہنے لگا کہ میں نے بازار میں مہرین کو دیکھ کر پسند کیا تھا۔ وہ اپنی کسی کزن کے ساتھ بازار میں سے کچھ سامان خریدنے آئی تھی، جبھی میرے دل کو بھا گئی تھی۔ بڑی مشکل سے میں نے اس کے گھر کا پتہ نکالا اور پھر کسی نہ کسی طرح ایک دن میں نے اس کا نمبر حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ شروع میں تو اس نے مجھے بہت خوب برا بھلا کہا اور مجھ سے بات نہ کی، لیکن پھر دھیرے دھیرے میری اور اس کی دوستی ہو گئی۔ وہ مجھ سے تحائف لینے لگی، میں چوری چھپے اس کے گھر کے دروازے پر تحفے رکھ دیتا اور اس کا شکریہ کا میسج قبول کر لیتا۔ بدلے میں وہ مجھے بہت ساری تصاویر بھیجتی۔ دھیرے دھیرے میری محبت عروج کو پہنچتی گئی اور جب میں نے شادی کی بات کی تب اس نے فوراً ہی مجھ سے بات چیت ختم کر دی۔ اور پھر مجھے پتا چلا کہ ایسا صرف میرے ساتھ ہی نہیں ہوا تھا بلکہ اس کی گلی کے کچھ لڑکوں نے بتایا تھا کہ اکثر ہی اس کے دروازے پر کوئی نہ کوئی لڑکا کھڑا رہتا تھا، اور یہی بات مجھے معلوم تھی، اور یہی بات میں نے شادی والے دن بھی تجھے بتائی۔ لیکن در حقیقت سچ یہ نہیں تھا، بلکہ پورا سچ تو مجھے بھی نہیں معلوم تھا، اور یہ سچ مجھے آج صبح میں ہی پتا چلا ہے کہ جو لڑکی مجھ سے بات کرتی تھی، جو تحائف مجھ سے وصول کرتی تھی، وہ مہرین نہیں بلکہ مہرین کی چچا زاد بہن مناہل تھی، جو اسی گھر میں نیچے والے پورشن میں رہتی تھی۔ اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ مہرین کی خوبصورتی کی وجہ سے لوگ اس پر مر مٹتے ہیں، اسی لیے وہ اس کا نام استعمال کر کے اپنی فرمائشیں پوری کروایا کرتی تھی۔ جو فون نمبر میرے پاس تھا وہ مہرین کا نہیں بلکہ مناہل کا تھا۔ دراصل مجھے بہت بڑی غلط فہمی ہو گئی تھی۔ 6 مہینے تک میں جس لڑکی کے جال میں پھنسا رہا وہ مہرین نہیں بلکہ اس کی کزن تھی، اور میں نے بدنامی کا داغ مہرین کے دامن پر لگا دیا۔ میں تو یہی سمجھتا تھا نا کہ میری بات چیت مہرین سے ہوتی ہے۔ مہرین کی کزن مناہل بہت ہی چالاک تھی، اس نے تصاویر بھی سب مہرین کی ہی بھیجی تھی، اس لیے مجھے اس سارے قصے کا علم ہی نہ ہو سکا کہ اس نے کتنا بڑا کھیل کھیلا ہے۔ آج صبح اتفاق سے مناہل مجھے راستے میں مل گئی، اس نے خود مجھے آواز دے کر روکا اور پھر ساری حقیقت مجھے بتا کر روک دی، کیونکہ اسے معلوم ہو گیا تھا کہ مہرین کی طلاق کے پیچھے اس کی غلط حرکتیں تھیں۔ وہ جان گئی تھی کہ جو کچھ اس نے مہرین کے نام پر کیا وہی تمہیں پتا چلا اور تم نے مہرین کو طلاق دے دی۔ وہ یہ بات اپنے گھر والوں کو تو نہ بتا سکی، لیکن اس نے رو رو کر مجھے ساری بات بتا دی، کیونکہ اس کے دل پر ایک بہت بھاری بوجھ تھا، مگر اس کے آنسو نہ ہی مہرین کی خوشیاں واپس لا سکتے تھے اور نہ ہی مہرین کے مرے ہوئے باپ کو۔ میں اس سے کیا گلہ کرتا، میں نے تو خود اتنا غلط قدم اٹھایا تھا۔ تیری شادی والی رات جو کچھ میں نے تجھ سے کہا اس کے بعد یہی سب کچھ تو ہونا تھا۔ مجھے اس رات سوچ سمجھ کر تجھ سے بات کرنی چاہیے تھی۔ میں تجھ سے معافی مانگنے آیا ہوں، ہو سکے تو مجھے معاف کر دے۔ ذیشان رو رو کر مجھ سے معافی مانگ رہا تھا اور میں ہکا بکا سا بیٹھا تھا۔ میری ماں دروازے پر کھڑی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور وہ روتے ہوئے کہنے لگی، دیکھ لے افتخار، میں نے کہا تھا نا اس معصوم کے بددعاؤں نے ہمیں ڈبویا ہے۔ ابھی وقت ہے، جاؤ اور جا کر اس سے اپنے کیے کی معافی مانگ لو، شاید وہ تمہیں معاف کر دے۔ اماں کے کہنے پر میں نے سیدھے مہرین کے گھر کا رخ کیا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی اس کے بھائی مجھے مارنے کے لیے آگے بڑھے تھے، لیکن میں نے ان کے آگے ہاتھ جوڑ دیے تھے، اور پھر بہت اصرار کرنے کے بعد انہوں نے مجھے مہرین سے ملنے کی اجازت دی تھی۔ اس کے بھائیوں کی موجودگی میں ہی میں نے سارے سچ کا خلاصہ کر دیا تھا اور اسے معافی مانگ لی تھی۔ مناہل کا ذکر آنے پر مہرین اور مہرین کے بھائی ہکا بکا رہ گئے تھے۔ انہوں نے مناہل کو بلایا اور پھر مناہل نے سب کے سامنے اس بات کو قبول کر لیا کہ اس کے کئی لڑکوں سے تعلقات تھے، اور وہ سب سے فون پر مہرین بن کر بات کہتی تھی اور مہرین کی تصاویر ہی کھینچ کھینچ کر سب کو بھیجا کرتی تھی، اسی لیے مہرین کے حصے میں بدنامی آ گئی تھی۔ یہ سن کر مناہل کی ماں نے اسے بہت مارا پیٹا تھا، بہت برا بھلا کہا تھا، لیکن مہرین تھی جو بالکل خاموش بیٹھی تھی۔
پھر اس نے آہستگی سے سر اٹھا کر میری جانب دیکھا تو میرا دل پتھر کا ہو گیا۔ اس کا چہرہ زرد پڑا ہوا تھا، اس کی آنکھیں اندر کو دھنس گئی تھی، ایسا لگتا تھا جیسے وہ سارا سال روتی رہی ہو۔ پھر اس نے بس یہی کہا تھا کہ میں نے آپ کو معاف کیا افتخار صاحب، اب آپ جا سکتے ہیں۔ اس کے انداز میں ایسی سرد مہری تھی کہ میری روح تک کانپ اٹھی تھی۔ میں فوراً ہی اس کے قدموں میں بیٹھ گیا اور ہاتھ جوڑ کر رونے لگا، کیونکہ میرا دل پوری طرح مضطرب تھا۔ وہ بس یہی جملہ دہراتی رہی، میں نے معاف کیا، میں نے معاف کیا، میں نے معاف کیا۔ جس طرح میں نے 3 بار اسے طلاق دی تھی، اسی طرح اس نے 3 بار مجھے معافی دے دی تھی۔ میں وہاں سے اٹھ کر واپسی اپنے گھر چلا آیا تھا، لیکن لگتا تھا اب ساری زندگی کھل کر سانس نہ لے سکوں گا۔ منو بوجھ میرے سینے پر آ پڑا تھا۔ آج اس بات کو 1 سال کا عرصہ گزر گیا ہے، لیکن دل آج بھی غم سے روتا ہے۔ میں نے اتنی خوبصورت اور نیک لڑکی کو نہ صرف تکلیف پہنچائی تھی، بلکہ اپنے حق میں گھاٹے کا سودا بھی کیا تھا۔ کاش میں اس کی قسم پر یقین کر لیتا، کاش کہ میں مزید چھان بین کر لیتا، کاش کہ میں اسے صفائی کا موقع دیتا تو آج یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ میں آپ سب سے یہی کہوں گا کہ میاں بیوی کا رشتہ بہت خوبصورت ہوتا ہے، اسے شک کی نظر نہ کیجیے۔ اگر دل میں کبھی کوئی وسوسہ ابھی آ جائے تو بات کیجیے، شکوک و شبہات کو مٹانے کی کوشش کیجیے۔ سامنے والے کو اتنا موقع ضرور دیجیے کہ وہ اپنی صفائی میں اپنے حق میں آپ سے کچھ کہہ سکے۔ ہماری آج کی کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔